को 3 साल गुजर गए लेकिन औलाद नहीं हुई। इन 3 सालों में कोई ऐसी सांस नहीं थी जब कभी सुकून पाया हो। नए घर का काम शुरू हुआ, वो मज़दूरों की तरह काम करने लगी। दिन भर सबके लिए खाना बनाती, फिर कभी ईंटें उठा कर देती तो कभी मिट्टी उठा कर दे रही होती। 4 महीने उसने मजदूरी की, घर तैयार हुआ। शोहर के साथ रहते हुए वो शोहर से दूर थी। शोहर उससे दूर रहने लगा। दिन की दूरी से रात की दूरियां भी बढ़ने लगीं। औलाद ना होने के ताने देने लगे। एक डर सा उसे सताने लगा। कुछ दिनों से उससे छुपकर शोहर की दूसरी शादी की बातें होने लगीं। उसे महसूस हो रहा था कि कुछ तो गलत हो रहा है। उसको एक खौफ था कि शोहर मुझे दूर न कर दे। लेकिन जेठानी की छोटी बेटी ने बताया, आंटी, मम्मा कह रही थीं चाचू की शादी करनी है, नई आंटी लेकर आनी है। बीवी समझ गई कोई क़यामत टूटने वाली है, लेकिन वो खामोश थी। शोहर कमरे में बैठा चेहरे पर करीम लगा रहा था। बीवी उसके पास गई, कहने लगी, आजकल बहुत करीम लगा रहे हैं, बहुत खूबसूरत लग रहे हैं। बीवी शोहर के कंधे पर सर रख कर बता रही थी, आप खुश रहें हमेशा। मैं नमाज पढ़कर आपके लिए आपकी ज़िंदगी की दुआ मांगती हूँ। आपके साथ मेरा सब कुछ है। जैसे वो एक दर्द दिल में छुपाकर खुद को समझा रही हो। और फिर वो दिन आ गया। लड़की वाले शोहर के घर आए। सास ने सख्ती से कहा, तुम खाना बनाओ और अपने कमरे में चली जाओ, किसी के सामने नहीं आना। वो इतनी बेरुखी समझ रही थी। उसने शादी के बाद एक काम सीख लिया था, दर्द को छुपाना, खामोशी से रोना और किसी से शिकवा ना करना। वो वापस पलट कर देखती तो सौतेली माँ थी जो उसे वापस कबूल न करती। सामने शोहर की शादी थी, वो कभी भी धक्के देकर निकाल सकता था। शोहर का रिश्ता हुआ, कुछ दिनों में ही दूसरी बीवी को ले आए। जिस कमरे में शोहर के साथ रहती थी, आज उस कमरे में शोहर की बाहू में कोई और थी। उसे अलग से एक कमरा दे दिया। वो हसरत भरी निगाहों से देखती रहती थी। शोहर अपनी दूसरी बीवी को घुमाने मरी ले गया। वो बहुत खुश था, लेकिन एक दर्द उसकी बीवी को अंदर से खाए जा रहा था। घर के काम, दिन भर की थकन, रात की तन्हाइयाँ। नई दुल्हन को सब बहुत प्यार करते, लेकिन पहली बीवी एक कोने में पड़ी, शायद मौत के करीब आ गई। और फिर एक रात वो कमरे में सोई थी। शायद आज वो दर्द न बर्दाश्त कर पा रही थी। सर का दर्द बहुत शदीद था। वो सर पर दोनों हाथ रखे चीखने लगी। सब अपने कमरों में सो चुके थे। दर्द इतना शदीद था कि बर्दाश्त न कर पाई। वो शोहर को आवाज़ें देती रही, लेकिन शोहर दूसरी बीवी की बाहू में सो रहा था। वो ज़मीन पर गिर गई और तड़पने लगी। उसने न जाने कितनी आवाज़ें दीं और आखिर वो सुकून की नींद सो गई। वो दुनिया छोड़ गई। सुबह सास गालियां दे रही थी, कमीनी आज भी नहीं उठी नाश्ता बनाने के लिए। शोहर ने आवाज़ दी, अम्मी मेरी बीवी से कहो हमारा नाश्ता हमारे कमरे में भेज दे। माँ ने गाली देकर कहा, वो मनहूस अभी तक सोई है, आज उसे सोने दो, आज उसके कमरे में कोई भी न जाए। दोपहर का वक्त हो रहा था। सब अपने कामों में मसरूफ़ थे, लेकिन अभी तक बीवी कमरे से बाहर नहीं आई थी। आखिर सास उस कमरे में गई। देखा बीवी औंधे मुंह ज़मीन पर पड़ी थी। सास ने शोर मचा दिया। सब इकट्ठे हो गए। देखा तो वो अकड़ चुकी थी। उसकी लाश को चारपाई पर रखा। उसके आंसू अभी तक आंखों में थे। अचानक से कैसे मर गई। उन लोगों ने उसे दफना दिया। जनाजा हुआ तो कोई आंख ना रोई थी। एक दिन उसके कमरे की दूसरी बीवी सफाई कर रही थी। उसने देखा कुछ रिपोर्ट्स और कुछ दवाइयाँ थीं। वो देखकर हैरान हो गई कि उसको ब्रेन ट्यूमर था।
نہ جانے کب سے وہ یہ درد سہ رہی تھی۔ ایک ڈائری بھی تھی جس پر وہ اپنے درد لکھا کرتی۔ اس کی ڈائری کے کچھ جملے میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں۔ شوہر مجھ سے روٹھا روٹھا رہتا ہے، میری طرف دیکھتا ہی نہیں۔ آج میں نے سارا دن مزدوری کی، شوہر نے مجھے ٹھنڈا پانی پلایا، میں بہت خوش ہوں۔ شوہر کہتا ہے میں بہت اچھی ہوں، لیکن پتہ نہیں پھر بھی کیوں مجھ سے دور رہتا ہے۔ آج میں اس کے لیے تیار ہوئی، خود کو سنوارا تھا، لیکن پاگل نے ایک بار بھی میری طرف نہیں دیکھا۔ پھر میں ناراض بھی نہیں ہوئی، وہ بہت ڈانٹتا ہے۔ کچھ کہوں تو مجھے جان لیوا بیماری ہے، لیکن میں شوہر کو نہیں بتاؤں گی، وہ پریشان ہو جائیں گے۔ ہمارا گھر بن کر تیار ہو گیا، میں نے اپنا کمرہ بہت سجایا۔ شوہر کی شادی کر رہے ہیں، مجھے گھر سے نکالا تو میں کہاں جاؤں گی؟ میرا تو کوئی ہے بھی نہیں، بس نوکرانی بن کر مرنے تک یہی رہوں گی۔ شوہر اپنی دلہن سے بہت پیار کرتا ہے۔ اسے برگر لا کر دیا، میں نے کہا مجھے بھی لا کر دو۔ کہنے لگا تم جا کر برتن دھو اور میرا دماغ خراب مت کرو۔ بلا میں نے برگر ہی تو مانگا تھا۔ آج صبح سے میری سانسیں رک رہی ہیں، ایسے لگ رہا ہے میرا وقت قریب آ گیا۔ کاش میں اپنے شوہر کی باہوں میں مر سکتی، کاش میرا شوہر میرا درد سمجھتا، مجھے سینے سے لگاتا، میں سکون سے مر جاتی۔ میرے شوہر، آپ کبھی میری یہ ڈائری پڑھیں تو خود کو میری موت کا ذمہ دار نہ ٹھہرانا۔ میں بہت پیار کرتی ہوں آپ سے، میں بس نصیب سے ہار گئی، شاید کہ میری قسمت میں خوشیاں نہیں لکھی تھیں۔ اور ہاں، پاگل ایک برگر ہی تو مانگا تھا، بہت کنجوس ہو تم، مجھے لا دیتے تو کیا ہو جاتا، ڈانٹنے کی کیا ضرورت تھی؟ اپنی دوسری بیوی کا خیال رکھنا، میں تو نہیں ہوں گی۔ جب آپ کے ہاں اولاد ہوئی تو ایک بار میری قبر پر ضرور آنا۔ مجھے بہت درد ہو رہا ہے، اب لکھا بھی نہیں جا رہا۔ میرا دل چاہ رہا ہے آپ کے پاس آ جاؤں، لیکن کے بعد سب کچھ ادھورا رہ گیا۔ بیوی خاموشی سے مر گئی، شوہر ڈائری پڑھ کر بہت رویا، لیکن اب رونے کا کیا فائدہ؟ وہ بیچاری نہ جانے کتنا روئی تھی۔ اس کی قبر پر قدموں کی طرف بیٹھ کر معافی مانگنے لگا، لیکن اب معافی مانگتا یا کچھ بھی کرتا، وہ کہاں لوٹ کر آنے والی تھی۔ نہ جانے کتنی بیویاں ایسی ہوں گی جو اپنے ہمسفر کی بے روحی پہ زندگی جی رہی ہیں، جو درد سہتی ہیں، شکوہ نہیں کرتیں۔